gang ma परेशान सों ले कसल yang चीबीन चे इबादत चीबीन खुदा न रसी ची राजो नियासियत बीन ngaya su mi be चे इबादत चीबीन जोजर इरशे दो मन फुरता में कसल भी ले ngala kwang kitang zer bi de ibadat po bi tempo gayo kitang sam siyet pi au mehrabin na kwang mala mi bi mi ibadat be tempo gayo wala निमरंगान किती देर रेडिस करून में सामान स्केन में ज़ैनुल आबिदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोसी रिसालतुल हुकूक ज़रंची याना गला अमानत जिस की रसूल से कुरान बाल्ला याना निशर क़ीमती शुगबुनिस नहजुल बलागा सहीफ़े सज्जादिया दोनों यंबो याना गला दूसरे एक लिहाज का दुनिया इंगलु हुकूक भरी मंशूर को सज्जसना मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन फ़ी अपोसी कसल भी मुफ़यद पी रिसालतुल हुकूक इन यानी हुकूक बारिंग बिस पयोद पी खत हुकूक मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन से चुरावन हक यानी ये इस्तिलाह चुरावन हक सिसद खुदा ना इंसान ना मखलूक ना बाकी अफराद को दरमियान नियत पी हुकूक दो विंगनू हक़ुल्लाह बारिंगनू कसल बिवत फ़अम्मा हक़ुल्लाहिल अकबर खुदावंद आलमी ज़ात पो बारिंगनू गति का योद पि हक़ पुनिंग न चिक पोचीन फ़अन्नक तअबुदुहु ला तुशरिकु बिही शैआ कुरान आयो न द्राद्रा खुदा ये इबादत बिया सुचिक शरीक करार मितामा या चिक इबादत नु शामिल मी बिया दो बिया न चुई गासी खुदावंद आलम इबादत बियस या सू इबादत नु शामिल ما بين चीगुइन कसल बिवत فإذا فعلت ذلك بإخلاص جعل لك على نفسه أن يكفيك أمر الدنيا والآخرة अगर या नगासी इबादत को खालिसन खुदाई फरी या सू शरीक मतास नारे खुदावंद आलमी से या नंगल दुनिया आखिरत निस्को छोकबस गुआबे समिनत इंसान बेनियाज गुआ चुगत मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन कसली मुताबिक या नंगा शारगो गुद नारे इबादत पुइंग मुश्किलतिन या नंगल इज्जत थवमन्ना या नंगी इबादत पुइनु मुश्किलतिन या नंगा एंग सामने जलील सों से शिकस्त गुदना याना ये इबादत पुइनु मुश्किलतिन खुदावंद आलमी जी कसल म्यूज ये इबादत बियोस अब्दी अतुअनी ले बंदा ये इताअत बियोस गासी ज़रफ़ बियोस अजअलक मसली गासी क्या ख्वांग आंसोख चुत खुदा लम यंचे शुरा खुदा लम यंचे शुरा इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर खुदा सी बियायत पी वादा كان يسي ني عبادات بيوس ني سامونزغوس نا كان سويشرا ميزغوا بس سكرت اجعلك مثلي نان صحبت نا تصغوانا تشيغوين خدا كسل يومي حديث قدسين تشكسل يومين نا تصغوانا تشيغوين نا سيدي كائنات غمل دان چوك بي واخلا كونزر بچيغوين يعني سان سونزر بانغوين مثال چيغي كاغي كرت صلوات چكسل الله صل जगह चिगला बाजारिंग नु रेडी वाला चिकी चुक दोला यांग वजाहत जरूरत में दे रेडी वाला ए वी गोदामिंग ना सामान पियो से ए दुकान थोन चुपिन ए चिक पो वी स्टोरिंग ना सामान पो या चिकी शिरा थोन चुपिन को लास्ट पे मरंगा रेडी का सामान क्या होत पोइन लेकिन को सी बे दे वाजिब पो टेमी हा ब्यायो पि इबादत पो टेमी का गंग मीशिरा मशहूर पिंसु को ईमानदारीनु इन रेडी वाला ही ना ले सबक जरफी फूफा डिग्री वाला मेन रेडी वाला इन लेकिन दीनदारिनु पूरा बाजारिनु मशहूर महंगे ची नानु सामान कल बिंदा यंग खोने यंबो गोए जरूरत में खाने मुकास नानु थोंचुस नामोस चीन ना खाने यंबो सोंग من ما يد بي مزدوريو كوري مطابق بازاري نيوت بو بطل خير ويچ احمد کو گامی شرا مشهور يد
عبادت بد جاچی کوریو کیره اونگانیت با مارکتینگ نو ریडी کیره اونگانیت با دنو حالا گله چوک شور چی چوک ستانره دنو بالبیس چیار توکسیک سونسیوت اپی الله هندوق بوینا آنگویسی اونزر باسو کورگیان زورلو خیان لگو بالبیس لاس بدیوین یا گورگل بیوین بالبیس لاس بچینجو گورگل بیایت بین اما اینگور گوا کوزور لگوت परेशान गांव परेशान थूरू दूसरे ज़माने इन सुपन रेस्क्यू क्यों मिन पा फलान क्यों से दोस्तों से तैयारी फोम चिथी से को बूंद नाजरे में गांव परेशान हो जब अलबिस पे थूरू क्यों नशेता अंगो परेशान हो निगोर ओ मसन क्यूद में बुरे राखसम से मायों मधु पसयन ममेत ये कश्मकशिंग नो योत पी वखला बल्बिस पे थूरू बुर्गियों बल्बिस पो توکسیک نتور بوری کنس کیو من ده ریڈیو والو ویسی ریڈیو چو یخسن دوخ چیک بیس با کوسی اشاره بیست با بلبیس پو چو خط درمیانی نو خط کو رڑو پانس سون سے بلبیس پو لنے کیوں سن آموله میسنو گنگ ما پریشان سون لے کسل یانگی چی بین چه عبادت چی بین خدا ندرسی چی راز و نیاز چیت بین غیان سو می بیه چه عبادت چی بین دیوزر ارشیزه دو من فورت آمد کسال بیون لنگالا خوان کتان زر بیده عبادت پو بیه ٹیمپو گایو کتان رسم سیت بی او محرابین نخوان مالا می بیون می عبادت بیه ٹیمپو گایو مالا نیمارنگان کتی دیه ریڈیس کورن ان میں سامان سکین ان میں یہ لس پیوت لیکن کدان لنگی کڑا چکلس نابیس دوین دیرین خدا بند عالم نغاسی معاملہ چک بیست دو چین کو تورو برانیت پی وغلا دی آنگوی کر پر پن پریشانیو تھون سے بورے کیوں منا خدا لنگاسی دیو جو فول بیس خدایا دی عمر چک پورس کا غربیو من پو یانگی ظرف ہونگا بیست دیرین تم چک گا ظرف ہو یانگی بیس خدا سیس نابیس بس ناسی خدایی فری صرف خوانگی ظرف بیست دیرین تم چی خدا نگا ظرف بیولی تاٹاق نا یعنی اللہ دے معرفت پا امیزارت یود دے معرفت پا امیزارت یود یقینی که خدا سینگا دیو حتما ترچت بین دیو گوین میگوی لس مد بین خدا لین مین خدایی که حسن الظن یک بذارت دیانواز